एक बार फिर द न्यूज़ नाउ में आपका खैर मकदम है और मैं हूं शबीर खान। नाजरीन, कुछ देर कबल हमने आप तक एक अपडेट पहुंचाया था कस्बा सोपोर के हाथीशाह इलाके से, जहां पे एक 17 साल बच्ची ने जो है हाथीशाह ब्रिज से छलांग लगाकर अपनी ज़िंदगी का खात्मा किया है। आपको बता देते हैं कि पिछले 15 दिनों में ये दूसरा वाक़या है कस्बा सोपोर में। पहला जो वाक़या छान खान इलाके में देखने को मिला है, जहाँ पे छान खान ब्रिज से एक 50 साल शख्स ने जो है दरियाई जहलम में छलांग लगाकर अपनी ज़िंदगी का खात्मा किया है। तो इस वक्त हम जो है हाथीशाह इलाके में मौजूद है। कैमरामैन से गुजारिश करूंगा कि वो दिखाए। ये आप देख सकते हैं कि जब उस बच्ची ने तकरीबन दोपहर 12 से लेकर 12:30 बजे के आसपास इस ब्रिज से छलांग लगाई, तो जो गुजरते हुए लोग उन्होंने उसको देखा है और बचाने की कोशिश की, ताहम वो उसमें कामयाब नहीं हुए और तुरंत उसके बाद उन्होंने सोपोर पुलिस को मुतल्ला किया है। पुलिस के साथ साथ यहाँ मुकामी लोग भी पहुँचे। और आपको बता देते हैं कि सोपोर का जो पुलिस बॉस SSP सोपोर शबीर नवाब यहाँ पे इस ऑपरेशन को खुद मॉनिटर कर रहा है। जितना हो सके उस बच्ची की लाश को जल्द अज जल्द दरिया जहलम से निकाला जाए। मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद है जावेद अहमद भट्ट साहब, जो लगातार पिछले, अगर देखा जाए कि जो पहला इंसिडेंट छान खान इलाके में देखने को, उस वक्त भी जावेद साहब ने कई जो है मसले उठाए थे ब्रिजेस को लेके, लेकिन आज एक बार फिर ये इंसिडेंट बदकिस्मती से पेश आया। लेकिन अभी भी जो है उस पर कोई गौर व खौज नहीं हुआ। जानेंगे जावेद साहब से। जावेद साहब, सबसे पहले आपका खैर मकदम न्यूज़ नाउ में। तो शुक्रगुजार हूँ टाइम्स नाउ का, और जो यहाँ पे SSP सोपोर है या DSP साहब है या SHO साहब है, वो तो टाइम पे आ गए। लेकिन सितनवरी की ये बात है, अफसोस की ये बात है, जो HDRFC वाले हैं उनको करीबन 2 घंटे लगे यहाँ पहुँचने में। मैं पूछना चाहता हूँ, जिस SDRF को 2 घंटे लगेंगे साइट में पहुँचने से बारामूला से यहाँ, या जो हमारी हर हमेशा एक मांग होती थी कि सोपोर के नज़दीक दाएँ बाएँ दरिया के दाएँ बाएँ कई HDRF के 2 या 3 आदमी होने चाहिए थे, लेकिन मौजूदा हुकूमत हर हमेशा फेल हो गई उसमें। लेकिन साथ ही साथ अगर हकीकतन आप देखो शबीर भाई, अगर आप देखोगे पिछले 15 दिन में ये 2 वाक़ा हो गए। एक रिवरेज बैंक पे हो गया और दूसरा जो यहाँ पे जो हमारा हाथीशाह ब्रिज है यहाँ पे हो गया। मेरी अब मौजूदा हुकूमत से, एक तो कुपवारा का आदमी था और हमारी एक नन्ही मुन्नी बच्ची थी जो करीबन 16 साल वर्ष की हमारी बच्ची थी, इसी सोपोर की थी, क्राल्टिंग महले से थी। उसने जब जो ही सवेरे छलांग लगाई, कहने में है तो कि शायद उसका दिमागी तवाज़ुन शायद ठीक नहीं था, तभी उसने छलांग लगाई है। ये अभी कंफर्म नहीं है। लेकिन ये हमें मौजूदा हुकूमत से अब गुजारिश, यही एक गुजारिश हमारी होगी कि मेहरबानी करके आप अगर सोपोर के लोगों को कुछ राहत दिलाना चाहते हो कि आइंदा ऐसे वाक़े हमारे सोपोर एप्पल टाउन में ना हो, तो हमें चाहिए जो हमारे 3 ब्रिज यहाँ पे है, बाईपास ब्रिज है या रिवरेज ब्रिज है या हमारा हाथीशाह ब्रिज है, मेरी मौजूदा हुकूमत से रिक्वेस्ट होगी, ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर से मेरी ये रिक्वेस्ट होगी कि मेहरबानी करके तीनों ब्रिज अगर हमें 10 फुट के करीब फेंस हो जाए, सो दैट आइंदा किसी को कोई मौका न मिले इन जो हमारे ये ब्रिज है वहाँ से छलांग मारने की। साहब, रोकना चाहता हूं मैं यहाँ पे आपको, जैसे कि 3 ब्रिजेस की आपने जिक्र की है, ये हकीकत है। पहला इंसिडेंट जो है जो हमारा बाईपास ब्रिज है, वहाँ पर भी एक इंसिडेंट देखने को मिला है। वहाँ पर भी एक जो है जवां साल लड़के ने जो छलांग लगाई। उसके बाद हाथीशाह ब्रिज, छान खान ब्रिज, आज तीसरा वाक़या है ये। फेंसिंग कितनी अशद ज़रूरत है इन ब्रिजेस पे? बिल्कुल मेरी रिक्वेस्ट होगी इमीडिएट, जैसे कि मैंने जो ही मैंने सवेरे जो मुझे ये न्यूज़ सुनी तो मैंने उसी वक्त पुलिस के साथ बात की, मैंने ADC साहब से बात की, मैंने DC ऑफिस बात की। मैं शुक्रगुजार हूँ आर्मी के कमांडेंट के साथ, उसने मुझे पूरा यकीन दिलाया, उससे मैंने बात की। लेकिन बात करनी तो ठीक है, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट होगी इन तमाम अफसरों से, अगर हकीकतन ये कुछ रिलीफ हमें देना चाहते हैं, इमीडिएट ये हमें रिलीफ दे दे कि ये जो तीनों ब्रिज है ये फेंस होने चाहिए। जैसे श्रीनगर में हमारा अमराखतल ब्रिज फेंस है, जो ही वहाँ पे ये क्या अब सोचते हैं कि जब तक वाक़ये नहीं होंगे तब तक हम ये फेंस नहीं करेंगे। मेरी रिक्वेस्ट होगी मौजूदा हुकूमत से, ऑनरेबल लेफ्टिनेंट गवर्नर से मेरी रिक्वेस्ट होगी, जो हमारे DCOM मिस्टर PK पोले साहब है या हमारी सारिश मैडम जो हमारी DC बारामूला होगी, हमारी रिक्वेस्ट होगी कि इमीडिएट एक नोट आपका सेक्टर जाना चाहिए गवर्नमेंट के पास कि सो दैट इमीडिएट विद इन डेज इन तीनों ब्रिजों में काम लगे और एक मुस्तकिल सा इलाज हमें बने, जिससे कि
موجودہ جو وقت ہے, جو باقی وقت ہمارا ہے یا باقی ٹائم ہے ہمارا, اس میں ہمیں موجودہ وقت میں یہ ہمیں کبھی نہ ملے یہ سننے کو کہ سوپور میں فلانی 3 برج تھے, وہاں پہ کسی نے خودکشی کر دی. جاوید صاحب, بڑی بات آپ نے یہاں پہ کہی ہے کہ جیسے آپ نے جو ہے سہرش اصغر جی جو ہماری آنریبل ڈپٹی کمشنر ہے, یا آپ نے پی کے کول جو ہمارا آنریبل ڈیو کام صاحب ہے, ایس ڈی آر ایف کی اگر ہم بات کریں گے, ایس ڈی آر ایف سوپور میں اشد ضرورت ہے, کیونکہ سوپور ایک بہت بڑا قصبہ ہے. اور یہاں سے اگر دیکھا جائے کہ میرے خیال سے غلطی ہوگا یہ کہنے میں, لوگ کہاں سے کہاں آتے ہیں خودکشی کرنے کے لیے. بالکل شبیر صاحب, تو آپ کو صحیح فرمایا شبیر صاحب. آپ نے دیکھا نا جو پچھلے آج سے قریباً 10-15 دن پہلے جو واقعہ وہ کپوارہ کا تھا, اگر حقیقت وہ فینس ہوتا اس کو موقع ہی نہیں ملتا. تبھی ہم بار بار بول رہے اگر فینس کی بات چھوڑیے سر, اگر ایس ڈی آر ایف, ہاں ایس ڈی آر ایف یہاں پہ ہونا چاہیے. حقیقت شبیر صاحب آپ نے صحیح بتایا. ہماری موجودہ حکومت سے یہی ریکویسٹ ہوگی کہ مہربانی کر کے, ہمیں پتہ ہے آپ کے پاس سٹاف کم ہے, میری ریکویسٹ ہوگی جو ان کے ایس ایس پی صاحب ہے, مہربانی کر کے ایس ایس پی صاحب, اگر ہمیں ایس ڈی آر ایف کے جو ایس ایس پی صاحب ہے اس سے میری ریکویسٹ کی امیڈیٹ آپ گورنمنٹ کو یہ ریکویسٹ کیجیے آن بہاف آف انٹائر سوپور, جو 1,15,000 کے قریب لوگ ہیں, ان کے بہاف آپ ان کو ریکویسٹ کیجیے کہ مجھے امیڈیٹ 2 یا 3 بندے چاہیے ایس ڈی آر ایف کے, جو سوپور کے برج کے کنارے پہ رہے, اور ایک ناؤ, بڑی جو ناؤ ہمیں خوشنصیبی سے وہ ہمیں لوکل پولیس نے یہاں پہ دلائی ہے, اس میں بھی اگر ایک موٹر لگے گا تو ہمیں اشد ضرورت آئے گا کہ اگر کبھی کبھار آئندہ ایسا کوئی واقعہ ہو گیا تو اس وقت ہم بچانے کے قابل ہوں گے. وہ خودکشی کرنے کے لیے ہم ان کو اجازت ہی نہیں دیں گے. جاوید صاحب, آپ نے نیوز ہاؤس سے بات کی, آپ کا بہت بہت شکریہ. تو ناظرین, آپ نے سنا, یہ تھے ہمارے ساتھ جاوید بٹ, جو لگاتار ہر ایک معاملے پہ یہاں پہ بات کرتے ہوئے نظر آئے ہیں. جیسے کہ کئی سٹوریز ہم نے اس کے آپ کے سامنے رکھی ہے, بہت ساری چیزوں پہ کام بھی ہوا ہے, لیکن وہ ایسی چیزوں پہ ابھی کام نہیں ہوا ہے جن کو سوپور کے لوگوں کو اشد ضرورت ہے. پھر سے گزارش کروں گا کیمرہ پرسن سے, یہ برج ہے, یہاں پہ فینسنگ ہونی چاہیے. جیسے کہ میں نے پہلے ہی کہا آپ کو کہ لوگ کہاں سے کہاں آتے ہیں خودکشی کرنے کے لیے. جیسے کہ میں نے پہلے کہا کہ کپوارہ سے کوئی شخص آیا تھا 15 دن پہلے, چھان خان برج سے اس نے چھلانگ لگا کر اپنی زندگی کا خاتمہ کیا ہے. اور دوسرا جو انسیڈنٹ ہے وہ آج ہاتھی شاہ برج پہ دیکھنے کو ملا ہے. مقامی لوگوں کے ساتھ ساتھ جو یہاں کے زیرت شہری ہے, انہوں نے بھی لوگ جو ہے آنریبل جو ہماری ڈپٹی کمشنر ہے یا آنریبل لیفٹیننٹ گورنر صاحب ہیں, ان سے گزارش کی ہے کہ ان برجوں پہ جلد از جلد جو ہے فینسنگ کیا جائے, تاکہ جو فیوچر میں ایسے انسیڈنٹس نہ ہو جائے. فی الحال ریسکیو آپریشن لگاتار جاری ہے, اور ایس ڈی آر ایف کی انہوں نے بات کی. ایس ڈی آر ایف کے متعلق انہوں نے بات کیا کہ ایس ڈی آر ایف میں بھی سوپور میں ایک یونٹ ہونا چاہیے, تاکہ کوئی بھی ایسا واقعہ ہو کر وہ ترنت جو ہے اس پر قابو پا سکے. لیکن اس نے یہ الزام لگایا ہے کہ گورنمنٹ پہ بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ 2 گھنٹے کے بعد ایس ڈی آر ایف یہاں پہ پہنچی ہے ریسکیو آپریشن میں. اب وہ جڑے ہیں. جیسے کہ پولیس باس جو سوپور ہے, ایس ایس پی شبیر نواب صاحب, لگاتار اس آپریشن کو مانیٹر کر رہے, خود یہاں پہ بیٹھا ہے اپنی ٹیم کے ہمراہ, جس میں کئی ایس ایچ او ڈی ایس پی یہاں پہ موجود ہیں اس بچی کی لاش کو بازیاب کرنے کے لیے اس دریائے جہلم سے.